په الله قسم چې پښتون ته څوک په بدو سترګو ګوري هغه که د لرې که د بري ټول زموږ د زړونو سرونه دي. نو زړه مې و چې دا سترګې ترې وباسم، خو په اول ځل یو پښتون والو خوړل د پنجابي د لاسه او دا زړه مې باغ باغ شو. داسې دله پښتون ته چې د نمک حرام وایي زموږ په ژبه کې، او دا پښتون نه دی، داسې لګړبک ګاري او دا صحیح غلامان دي. کم چې به د انګریزانو وخت کې غلامي او دلالي کوله، نن هغه خلک چې دی نو هغوی د پنجابیانو غلامي او دلالي کوي. ته دې زما لیډر پسې خبرې کوې، ته دې زما د لیډر سپکې وایې، او چې تا ته زه ستا د لیډر بیا خامه بیانوم بیا تا له غوسه درځي. خو ماشاءالله پنجابیه زه د سکرین کې ورمنډلی سم یې وډباو یاره سم در باندې خوشحال कर लिया, मैंने कर लिया, हालांकि उसको मार पड़ी है. मैं तो ठीक खड़ा हूँ आपके सामने. और नंबर 2 बात यह है कि देखें नहीं, वो जो एलईडी टूटी है वो किस तरह किस चीज से टूटी है? वो भाईजान मैं धकेल के पीछे ले गया ना, गिराया ना उसे इतने जोर से आप? हाँ, मैंने सीधा उसको जो है वो दीवार पे गिरा दिया ना. अच्छा, हाँ, तभी उसके बाद वो आपसे कह रहे हैं कि बाहर जरा निकला, आप भी कह रहे हैं मैं निकल कर दिखाता हूँ. वो क्या हुआ? उससे जरा पूछें कि जब मैं बाहर निकला हूँ, ठीक है, तो उस वक्त पहले तो मुझे निकलने नहीं दे रहे थे. मैंने कहा मैंने जाना है बाहर, मेरा प्रोग्राम है दूसरा, मैं गया हूँ आसम शराजी के शो में. तो मैं वो हालांकि मुझसे पहले निकल गया, मैं नहीं निकला उस कमरे से, वो निकल गया था बाहर. और जब वो लिफ्ट की तरफ जा रहा था तो लिफ्ट जाते हुए मैंने जो है ना निकला हूँ बाहर, तो वो फिर कंफ्यूज हो गया कि जैसे फिर जो है मामला उठ जाएगा. तो मैंने कहा इधर बदमाशी नहीं चलेगी. वो बंदा इतना उधर हुआ है, डरा है, उसे पता था कि ये नीचे जा रहा है, तो वो लिफ्ट से वापस आ गया. अच्छा, वो लिफ्ट से आके वापस प्रोग्राम के अंदर बैठ गया. मैं फिर नीचे खड़ा रहा हूँ कि बाहर निकले. जब तक मैं वहां रहा हूँ वो नीचे नहीं उतरा. तो प्रोग्राम फिर नहीं हुआ उसके बाद? तो फिर बढ़ गया ना जी.